इस वक्त तहजीरकार इरशाद भट्टी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इरशाद साहब, बताइएगा कि आप क्या सोचते हैं, आप भी इसी अमल की मजम्मत करते हैं और आप क्या सोचते हैं कि इस सारी कार्रवाई में जब मुज़ाकराती अमल जारी था वो कितना मुतासर होगा? जी देख लीजिए, एक तरफ मुज़ाकरात हैं, एक तरफ सारे इकट्ठे, एक तरफ भट्टी साहब, आपकी आवाज में बहुत डिस्टॉर्शन आ रही है, आप जरा दोबारा बताइएगा अगर आप किसी बेहतर मकाम पर आकर बात कर सकें। जी अब मेरी आवाज आ रही है? जी अब आ रही है। देख लीजिए, ये रात का 1 बजा हुआ है और मेन गेट पुलिस तोड़कर जो वो बख्तरबंद गाड़ी से, तो अब घर के अंदर के शीशे तोड़कर अब घर के अंदर के गेट तोड़ने के चक्कर में है, वो लोहे की ग्रिल तोड़ने के चक्कर में है। ये है इस मुल्क में आईन, कानून और चादर और चार दीवारी का तकद्दुस। मैंने पिछले 3.5 सालों में इमरान खान के दौर में, मेरा नहीं ख्याल कि अगर मैं गलत हूँ कोई मुझे सही करे, मैं भूल गया हूँ कि किसी ने जिस तरह जमान पार्क में इमरान खान के घर का दरवाजा तोड़ा और फिर जिस तरह मुलाजमीन को लिटा लिटा के मारा और जिस तरह फिर अंदर से चीजें उठा के वो ले गए, और जो उनके पास वारंट था कि एक इंस्पेक्टर होगा, एक लेडी, एक खातून होगी, और जितने पुलिस एहलकार अंदर थे और जो कुछ अंदर हो रहा था, और उस वक्त जब वो साबिक वजीर आजम की अहलिया और चंद खवातीन अंदर थी, और जिस तरह आज ये बख्तरबंद गाड़ी से दरवाजा तोड़ा गया है और जिस तरह आज ये अंदर दीवारें फलांग कर घुसा गया है और जिस तरह इस वक्त भी, यानी ये इस वक्त भी वो तोड़ रहे हैं, तो मुझे नहीं समझ आती कि ये कौन सा कोई कितना बड़ा दहशतगर्द है जिसको अंदर से पकड़ा जाना है, कितना बड़ा ये मौका मिला है हमारे इस पुलिस को और एंटी करप्शन को, या इस मौके के लिए वो कितने साल प्लानिंग करते रहे हैं और कितना ये इस मुल्क को फायदा पहुंचाएगा। जो मुल्क पहले ही बदतरीन मुआशी बहरान में है, बदतरीन सियासी बहरान में है, बदतरीन आईनी बहरान में है, बदतरीन अदालती बहरान में है, और आइन की धज्जियां पहले ही उड़ गई हुई है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पहले ही हवा में उड़ चुके हैं, और एक डेडलॉक है, एक बंद गली है जिसमें निकलने की सारे सियासतदान पिछले 2 दिन से इकट्ठे बैठे हैं। अब उस इकट्ठे बैठने वाले सियासतदान सारे वो हैं जो हुकूमत में हैं, जो कल तक हमें कहते थे कि इंतकामी कार्रवाइयां हो रही हैं, हमारे खिलाफ झूठे मुकदमे और जाली मुकदमे बनाए जा रहे हैं हमारे खिलाफ, और हमें दीवार से लगाया जा रहा है, कुचला जा रहा है, क्रैकडाउन किया जा रहा है। 3.5 साल जो इमरान खान के दौर में गलत हुआ, जिसकी हमने एहसन इकबाल पे गलत उठा, राना सनाउल्लाह पे गलत वो हीरोइन डाली गई, जो इस तरह के और जितने गलत उसमें सही मुकदमे भी थे, लेकिन जिसमें जितने गलत मुकदमे हुए या जो कुछ हुआ उसको 1000 से ज़रब दें तो इस 1 साल में हो चुका है। तो ये किसी के हक में नहीं जाएगा भाईजान, कुछ नहीं होता। आज एक दरवाजा टूटा है, आज एक ने आइन तोड़ा है, कल दूसरी तरफ कोई और खड़ा होगा वो तोड़ रहा होगा, आज एक इलेक्शन से भाग रहा है, कल दूसरा भाग रहा होगा, आज एक का दरवाजा टूट रहा है, कल दूसरे का दरवाजा टूट रहा होगा। तो कोई अजीब सी सिचुएशन है, कोई समझ नहीं आ रही कि हम कहाँ रह रहे हैं। जंगल का कानून है, जंगल में भी एक कानून होता है, शेर जो होता है वो जंगल का बादशाह होता है। ये तो पता नहीं कहाँ रह रहे हैं, क्यों रह रहे हैं, हम किस हालात में रह रहे हैं और किस वजह से रह रहे हैं, और क्या करना चाह रहे हैं हम अभी इस मुल्क के साथ और इस कौम के साथ और इन लोगों के साथ, और कब तक करना चाहेंगे हम, और इसका एंड क्या होगा, ये बुरहान कब टलेंगे, या इसकी गिरफ्तारियां जो कल मिसाल के तौर पे 1 दिन रखेंगे, 2 दिन, अगले 2-3 दिन छुट्टियां, जैसे मुनीर साहब ने कहा कि शायद ये भी हो कि आगे 2-3 दिन कोर्ट्स बंद हैं, तो 2-3 दिन बाद जमानत हो जाएगी, 4 दिन बाद जमानत हो जाएगी, 5 दिन बाद जमानत हो जाएगी। अगर ये हम मान भी लेते हैं, वैसे तो आज सारा दिन वो टीवी स्क्रीन पर चलता रहा कि 6 मई तक उनको जमानत मिल गई, अगर ये वही मुकदमा है तो 6 मई तक उनकी जमानत है। लेकिन अगर मिसाल के तौर पे नहीं है तो रात का ये पैर है, और अगर 2-4 दिन बाद मिल गई तो ये जो आज हो चुका है ये कोई अच्छा हुआ है, अच्छा साइन हुआ है। उनके लोगों के भी एक जितने मेरा ख्याल है इस वक्त ये अंदर की ग्रिल और अंदर के शीशे और अंदर का दरवाजा जो तोड़ रहे होंगे, मेरे ख्याल से उनका भी अपना एक घर होगा, उनके भी घर में खवातीन होंगी और उनके घर का भी तकद्दुस होगा, और जो इस वक्त हुक्मरान है उनका भी होगा, जो निगरान है उनका भी होगा।
تو کر لیں جو کچھ کرنا ہے. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ کیوں اتنا کیا ہو گیا ہے کہ اتنے یکا یک پرویز الہی صاحب پتہ نہیں کیا اتنے بہت بڑے مجرم ہو گئے ہیں, بہت بڑے دہشت گرد ہو گئے ہیں, بہت بڑے فسادی ہو گئے ہیں, بہت بڑا راز ہاتھ لگا ہے اینٹی کرپشن کے کہ وہ آ گئے ہیں کہ ابھی گرفتار کر لے, ورنہ جہاز ان کے چھت پر لینڈ کر چکا ہے اور یہ سیڑھیاں لگا کے تو نکلنے ہی والے تھے اور وہاں سے آگے جانے والے تھے. تو اللہ خیر کرے اس ملک کی, اس قوم کی, اس آئین کی, اس قانون کی. اور نہ آئین ہے اس ملک میں, نہ قانون ہے اس ملک میں, نہ عدالتوں کو تو ہم ویسے ہی آہستہ آہستہ ان کا بھرم اتار رہے ہیں اور ان کی بھی نہیں مان رہے. تو اللہ فضل کرے اس ملک. بھٹی صاحب, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تشویش اس بات پہ تو ضرور ہے کہ حکومتی رہنماؤں, وفاقی وزراء کی جانب سے نہ کوئی بیان آ رہا ہے, اس پہ خاموشی اختیار کی جا رہی ہے, لیکن دوسری طرف بھی ہم دیکھ رہے ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے بھی کوئی شور و غل نہیں ہے اور یہاں پر کارکنان موجود نہیں ہے. کارروائی کا یہ شام سے اندیشہ تھا کہ ہو سکتی ہے, اس کے باوجود نہ کوئی کارکن موجود ہے اور نہ ہی کوئی رہنما موجود ہے. جی, اس کی بھی ایک وجہ, ایک جو پہلی بات تو جو حکومتی ہے, حکومت کو مبارک کو آرام سے سوئیں. اگر کوئی تھوڑا سا پنکھا, تھوڑا سا ایئر کنڈیشن ڈسٹرب کر رہا ہے تو دروازہ بند کر کے سوئیں, لائٹ بجھا کر سوئیں اور بڑے سکون سے سوئیں, مچھر مار وہ لگا کے سوئیں تاکہ نیند اچھی آ جائے ان کو. اور سویرے اٹھ کر گونگڑوں پہ مٹی جھاڑیں, مطلب فارمیلٹیز پوری کریں اللہ کے فضل سے, اور اس کو مذمت کریں اور پھر اپنے اپنے کاموں میں لگ جائیں. بالکل ایسے کریں, کیونکہ جب دوبارہ وقت آئے گا تو پھر آپ یہی رو رہے ہوں گے جو آج چین کی نیند سو رہے ہیں. جہاں تک اس بات کا تعلق ہے, جی ایک بالکل واضح ڈویژن موجود ہے پرویز الہی اور تحریک انصاف میں. کوئی مزاج نہیں ملتے, کوئی حالات نہیں ملتے. پرویز الہی صاحب جو کئی مرتبہ کریڈٹ دے چکی ہیں, جو آج کل ڈس کریڈٹ ہوا ہے وہ مونس الہی صاحب کو, کہ ان کی وجہ سے اور ان کے گھر والوں کی وجہ سے وہ دوسری طرف جاتے جاتے اس طرف آ گئے. تو پرویز الہی ان 2-4 لوگوں میں سے ہیں جن کی سیاست آپ ساری عمر کہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رہے, سیاست انہوں نے اس طرح کی, پرویز مشرف صاحب کے ساتھ رہے, اس طرح وہ ہر زرداری صاحب کے بھی رہے, وہ نون لیگ میں بھی تھے, وہ پاکستان تحریک انصاف میں بھی ہیں. لیکن آپ اس کا ایک بیک گراؤنڈ دیکھیں, عمران خان صاحب ان کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہا کرتے تھے, مونس الہی کہا کرتے تھے کہ عمران خان کو لگتا ہے میری شکل پسند نہیں ہے, وہ عمران خان صاحب ان کو وزیر نہیں بنانا چاہتے تھے, اور سارا کچھ عمران خان صاحب ملاقاتوں میں ایجنسیوں پہ ڈال دیتے تھے کہ وہ نہیں چاہتی. تو بعد میں جو پتہ چلا کہ ایسا نہیں تھا, تو اس کے بعد حالات بدلے, چیزیں بدلی, دھڑے بدلے, تو پرویز الہی صاحب کھڑے ہوئے ان کے ساتھ. اور پرویز الہی صاحب واحد میرے خیال سے پی ٹی آئی, یہ جو چوریاں کھانے والے مجنو ہیں, ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ پرویز الہی واحد میرے خیال سے جو پی ٹی آئی میں آئے بائی چوائس آئے اور وزارت اعلیٰ چھوڑ کر آئے. یعنی ادھر ان کو تو اسمبلیاں توڑنی پڑی, دوسری طرف اسمبلیاں نہیں توڑنی پڑتی. ہو سکتا ہے وہ آج بھی وزیر اعلیٰ ہوتے اگر دوسری طرف کے وزیر اعلیٰ ہوتے, تو دوسری طرف کے وزارت اعلیٰ چھوڑ کر اور ادھر آنا, اور پھر ادھر آ کے اکثریت جو ہے وہ ظاہر پسند نہیں کرتی پرویز الہی صاحب کو. ان کے جو آخری وزارت اعلیٰ کا دور تھا اس وجہ سے. بھٹی صاحب بتا رہے ہیں کہ ڈویژن موجود ہیں, منیب فاروق بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں.